अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, फाइनली फ़र्स्ट ईयर वालों की बेटा इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म हुई। अब आज गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के तमाम बोर्ड ने ऑफिशियली पैक्टा ने अपनी वेबसाइट के ऊपर ऑफिशियल आपका स्मार्ट सिलेबस जारी कर दिया है, जिसमें बेटा उन्होंने 8 सब्जेक्ट्स के आपका शॉर्ट सिलेबस जारी किया है, जिनकी तरतीब मैंने आपके सामने लिखी हुई है। सबसे पहले जो आपके पास से सब्जेक्ट है इंग्लिश कंपलसरी है, इसका सिलेबस उन्होंने शॉर्ट किया। उर्दू का सिलेबस शॉर्ट किया है। इस्लामियात लाजमी, इख्तियारी का बेटा सिलेबस शॉर्ट नहीं हुआ। उसके साथ साथ बेटा मैथ का सिलेबस शॉर्ट किया है। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, इनके सिलेबस बेटा शॉर्ट किए। और उन्होंने कंप्यूटर साइंस एंड एंटरप्रेन्योरशिप, इन 8 सब्जेक्ट के बेटा उन्होंने सिलेबस शॉर्ट किए हैं। ये बेटा उनकी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर तमाम सिलेबस को जारी कर दिया गया। उसके साथ साथ उसकी पेन स्कीम भी जारी कर दी गई है। इंशाल्लाह आने वाले दिनों में आपको तमाम सब्जेक्ट के स्मार्ट सिलेबस बच्चों को जिन चीज़ों की समझ नहीं आ रही होगी डिटेल के साथ इस चैनल के ऊपर शेयर किए जाएंगे। उसके साथ साथ उनकी पेन स्कीम भी यहाँ पे शेयर की जाएगी, ताकि तालिब इल्म का कम से कम नुकसान हो सके, उन्हें अंडरस्टैंडिंग आसानी से हो सके, हमने कौन से चैप्टर करने हैं, कौन से छोड़ने हैं, और हमने अपनी अब तैयारी को किस तरह लेके चलना है। जो बेटा मेरे चैनल के ऊपर न्यू है, काइंडली वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। आज हम बेटा आपके साथ मैथ का जो स्मार्ट सिलेबस है वो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, जो ऑफिशियली पैक्टा ने रिलीज़ किया है। आज बेटा 19 नवंबर को जो पैक्टा की फाइनल मीटिंग हुई है उसके अंदर उन्होंने ये सिलेबस को ऑफिशियली रिलीज़ किया है। अब बेटा आपको अपनी स्क्रीन के ऊपर मैथ का सिलेबस नज़र आ रहा होगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। बेटा इसके अंदर जो सबसे पहला आपका चैप्टर है वो बेटा कम्प्लेक्स नंबर का है। इसके आगे बेटा जो टॉपिक लिखे हुए हैं ये वो टॉपिक है बेटा जो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने आपके सिलेबस में से डिलीट कर दिए हैं। 1.4.1 द पोलर फॉर्म ऑफ द कम्प्लेक्स नंबर, ऑपरेशन ऑन कम्प्लेक्स नंबर इन पोलर फॉर्म, एग्जाम्पल 12, 13, 14, 15 एंड 16। ये बेटा आपकी एग्जाम्पल्स को डिलीट कर दिया गया और ये पेज नंबर 15, 16, 17 एंड 18 इन 4 पेजेस के ऊपर ये आपकी एग्जाम्पल मौजूद है। उसके बाद बेटा इसका दूसरा टॉपिक है 1.5 कम्प्लेक्स नंबर इन द रियल वर्ल्ड, एग्जाम्पल 17 और 18 को भी बेटा डिलीट कर दिया गया है। ये पेज नंबर 19 और 20 पे है। उसके बाद बेटा एक्सरसाइज 1.5, यहाँ पे जो पहली 4 एक्सरसाइज है उनमें से कोई चीज़ डिलीट नहीं की गई। एक्सरसाइज 1.5 में से बेटा क्वेश्चन नंबर 2 और क्वेश्चन नंबर 2 से लेके क्वेश्चन नंबर 22 तक, अगर आप गौर करेंगे आपको ये बीच में लिखा नजर आ रहा है क्वेश्चन 2 TO2 और उसके बाद क्वेश्चन 22। ये बेटा 2 से लेके 22 तक जितने भी क्वेश्चन आपके तमाम को डिलीट कर दिया गया है। इसके बेटा पेज नंबर है 20 एंड 21। उसके बाद बेटा आपका सेकंड चैप्टर है जिसका नाम है फंक्शंस एंड ग्राफ। इसके अंदर बेटा आपकी 2.5 रियल लाइफ एप्लीकेशंस, एग्जांपल 13 एंड 12 को बेटा डिलीट किया गया पेज नंबर 31 से 32 तक। उसके साथ साथ बेटा एक्सरसाइज 2.2 उसका क्वेश्चन नंबर 4 और क्वेश्चन नंबर 5 इन दोनों को डिलीट किया पेज नंबर 33। सेकंड चैप्टर से बेटा आपके सिर्फ यही टॉपिक डिलीट किए गए हैं। उसके बाद आपके पास आ जाता है बेटा थर्ड चैप्टर जिसका नाम है थ्योरी ऑफ क्वाड्रेटिक फंक्शंस। इसके अंदर बेटा एक्सरसाइज 3.5 जो आपका टॉपिक है 3.5 उसकी बेटा रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन एंड इनइक्वालिटीज, एग्जांपल 9 एंड 10 को पेज नंबर 41, 42 से डिलीट किया गया। उसके बाद बेटा एक्सरसाइज 3.2 उसका क्वेश्चन नंबर 2, 3, 4, 5, 6, 7 इन क्वेश्चंस को बेटा डिलीट कर दिया गया। 2 से लेकर 7 तक आपने तमाम क्वेश्चन डिलीट कर देने हैं और इसका पेज नंबर है बेटा 43। उसके बाद आपके पास बेटा आपका चैप्टर नंबर 4 आ जाता है जिसका नाम है मैट्रिसेस एंड डिटर्मिनेंट्स। इसमें बेटा आपका 4.6 आर्टिकल है एलिमेंट्री रो ऑपरेशन ऑन अ मैट्रिक्स, पेज नंबर 61, इसे डिलीट कर दिया गया बेटा। उसके बाद 4.7 है बेटा इक्वलन एंड रिड्यूस इक्वलन फॉर्म ऑफ मैट्रिसेस, एग्जांपल 8, 9 एंड 10, पेज नंबर 62, 63 एंड 64 बेटा इसे डिलीट कर दिया गया। उसके बाद आर्टिकल बेटा 4.8 है सिस्टम ऑफ नॉन होमोजीनियस लीनियर इक्वेशन, एग्जांपल नंबर 11, पेज नंबर 64 टू 67 इन्हें डिलीट किया गया। उसके बाद बेटा आर्टिकल 4.9 है सिस्टम ऑफ होमोजीनियस लीनियर इक्वेशन, एग्जांपल 14 एंड 15, पेज नंबर 71 टू 74 इन्हें डिलीट किया गया है। उसके बाद बेटा आर्टिकल 4.10 है बेटा एप्लीकेशन ऑफ मैट्रिसेस इन रियल वर्ल्ड, एग्जांपल नंबर 16 एंड 17, पेज नंबर 74 से 76 तक इसको भी बेटा डिलीट कर दिया गया। और एक्सरसाइज 4.3 उसका क्वेश्चन नंबर 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9,
10 اینڈ 11 ان تمام کویشچنس کو بیٹا ڈیلیٹ کر دیا گیا. جی بیٹا چیپٹر نمبر 5 کی بات کریں پارشل فریکشن, اس میں سے بیٹا آپ کی کوئی چیز ڈیلیٹ نہیں کی گئی, وہ پورا کا پورا چیپٹر آپ نے بیٹا کمپلیٹ کرنا ہے. اس کے بعد اگر ہم چیپٹر نمبر 6 کی بات کریں تو اس میں سے بیٹا آپ کا کافی زیادہ سلیبس جو ہے وہ ڈیلیٹ کیا گیا ہے. ایکسرسائز 6.2 اس کا بیٹا کویشچن نمبر 20, 21, 22 اینڈ 23 ڈیلیٹ کیا گیا ہے. ایکسرسائز 6.3 کویشچن نمبر 6 پیج نمبر 95 سے ڈیلیٹ کیا گیا ہے. نیکسٹ بیٹا ایکسرسائز 6.4 ہے, کویشچن نمبر 17, 18 اینڈ 19 پیج نمبر 99 پہ ڈیلیٹ کیا گیا ہے. نیکسٹ بیٹا ایکسرسائز 6.5 ہے, کویشچن نمبر 7, 8, 9, 10 اینڈ 14 بیٹا انہیں ڈیلیٹ کر دیا گیا, پیج نمبر 102 ہے. اس کے بعد بیٹا نیکسٹ آپ کے پاس ایکسرسائز 6.6 ہے, کویشچن نمبر 7 اینڈ 8 ہے, پیج نمبر 104 بیٹا اسے ڈیلیٹ کیا گیا ہے. ایکسرسائز 6.7 اس کا بیٹا کویشچن نمبر 6 پیج نمبر 105 سے ڈیلیٹ کیا گیا ہے. نیکسٹ بیٹا آرٹیکل 6.8 ہے, اس کی بیٹا ایگزامپل 19, 20 اینڈ 21 پیج نمبر 106 اینڈ 109 تک بیٹا انہیں ڈیلیٹ کر دیا گیا ہے. نیکسٹ بیٹا ایکسرسائز 6.8 ہے, اسے بیٹا کمپلیٹ ڈیلیٹ کر دیا گیا ہے. نیکسٹ بیٹا ایکسرسائز 6.9 ہے, اس میں سے کویشچن نمبر 13, 14, 15, 16, 17 اینڈ 18 انہیں ڈیلیٹ کیا گیا ہے. دین بیٹا آپ کے پاس آرٹیکل 6.11 ہے, ریئل لائف پرابلم انوالونگ سیکوینس اینڈ سیریز ایگزامپل نمبر 27 to 31 ان بیٹا 4 ایگزامپلس کو آپ نے ڈیلیٹ کر دینا ہے, پیج نمبر 117 to 120 تک. دین بیٹا ایکسرسائز 6.11 کمپلیٹ ڈیلیٹ کر دی گئی ہے. نیکسٹ بیٹا آپ کے پاس آپ کا چیپٹر نمبر 7 ہے, ایکسرسائز 7.2 کویشچن نمبر 6, 9 اینڈ 11 بیٹا انہیں ڈیلیٹ کر دیا گیا ہے. ایکسرسائز 7.3 کویشچن نمبر 9, 10 اینڈ 11 پیج نمبر 132 ان کو بھی بیٹا آپ نے ڈیلیٹ کر دینا ہے. ایکسرسائز 7.4 کویشچن نمبر 4, 5, 6, 17 اینڈ 18 پیج نمبر 138 to 139 بیٹا ان کو ڈیلیٹ کیا گیا ہے. دین بیٹا آپ کے پاس جو چیپٹر نمبر 8 ہے اسے بیٹا کمپلیٹ ڈیلیٹ کر دیا گیا ہے, اور چیپٹر نمبر 9 اسے بیٹا آپ نے کچھ بھی ڈیلیٹ نہیں کرنا. آپ کے پورے سلیبس میں سے بیٹا ایک چیپٹر کو کمپلیٹ ڈیلیٹ کیا گیا ہے. اگر ہم بیٹا نیکسٹ چیپٹر نمبر 10 کی بات کریں ٹریگنومیٹری آئیڈینٹیٹیز کی, اس میں سے بیٹا آپ کا جو آرٹیکل نمبر 10.6 ہے ٹریپل اینگل آئیڈینٹیٹیز پیج نمبر 192 سے لے کے 193 سے بیٹا آپ کمپلیٹ ڈیلیٹ کر دیں. ایکسرسائز 10.3 میں سے بیٹا کویشچن نمبر 2 کے جو پارٹ ہے میں وہ بولنے لگا ہوں, آپ اسے ساتھ ساتھ ڈیلیٹ کرتے جائیں. کویشچن نمبر 2 کا پارٹ نمبر 8, 9, 10 اینڈ 12 کو بیٹا ڈیلیٹ کر دیں. اس کے بعد کویشچن نمبر 5 کو کمپلیٹ ڈیلیٹ کر دیں. دین بیٹا آپ کے پاس ایکسرسائز 10.4 ہے, اس میں کویشچن نمبر 6, 7, 8, 9 اینڈ 10 انہیں بیٹا ڈیلیٹ کر دیں. نیکسٹ بیٹا آپ کے پاس چیپٹر نمبر 11 سٹارٹ ہو جاتا ہے, ٹریگنومیٹرک فنکشنز اینڈ دیئر گرافز. یہاں پہ بیٹا آپ نے 11.4.1 آرٹیکل کو کمپلیٹ ڈیلیٹ کر دینا ہے, گراف آف ٹریگنومیٹرک فنکشنز پیج نمبر 205 to 206. نیکسٹ بیٹا آپ کے پاس آرٹیکل نمبر 11.4.2 گراف آف y از اکول ٹو سائن ایکس. اس کے بعد بیٹا نیکسٹ جو آپ کا آرٹیکل ہے 11.4.3 وہاں پہ گراف آف y از اکول ٹو cos x. اس کے بعد بیٹا دین فردر آپ کے پاس آرٹیکل نمبر 11.4.4 گراف آف y از اکول ٹو tan x. یہ بیٹا آپ نے 206 سے لے کے 2010 تک یہ تمام آرٹیکل آپ نے بیٹا ڈیلیٹ کر دینے ہیں. ایکسرسائز 11.2 بیٹا آپ نے کمپلیٹ ڈیلیٹ کر دینی ہے, اس کے علاوہ اور کوئی اس میں سے آپ نے ایکسرسائز ڈیلیٹ نہیں کرنی. جو میں نے آپ کو اوپر پیج نمبر بتائے ہیں وہ بیٹا ان پہ جو آپ کی آرٹیکلز ہیں وہ بھی آپ نے ڈیلیٹ کر دینے ہیں. نیکسٹ بیٹا آپ کے پاس چیپٹر نمبر آپ کا 8 ہے لمٹ اینڈ کنٹینیوٹی. اس کا بیٹا آپ نے آرٹیکل 12.4 اسے بیٹا آپ نے کمپلیٹ ڈیلیٹ کرنا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ایگزامپل نمبر 14, 15, 16 اینڈ 17 بیٹا پیج نمبر 234 سے لے کے 235 یہ دونوں پیج آپ نے اس کے ڈیلیٹ کر دینے ہیں. ایکسرسائز کی بات کریں تو بیٹا اس میں صرف ایک ایکسرسائز میں سے آپ نے کچھ کویشچن مائنس کرنے ہیں. 12.3 اسے آپ نے بیٹا کمپلیٹ ڈیلیٹ کر دینا ہے, پیج نمبر 235 سے لے کے 236 تک ہے. اس کے بعد بیٹا آپ کا چیپٹر نمبر 13 ہے ڈیفرینشیشنز. اس کا بیٹا آپ کا آرٹیکل ہے 13.7 اپلیکیشن آف ڈیفرینشیشن ایگزامپل 12 to 15 پیج 255 اینڈ 256. ایکسرسائز 13.3
کمپلیٹ بیٹا آپ نے ڈیلیٹ کر دینی ہے. نیکسٹ بیٹا آپ کے پاس جو لاسٹ چیپٹر ہے چیپٹر نمبر 14 ہے ویکٹرز ان اسپیس. اس کی بیٹا ایکسرسائز 14.1 اس کا کویسچن نمبر 9 اینڈ 10 آپ نے ڈیلیٹ کرنا ہے. ایکسرسائز 14.2 اس کا کویسچن نمبر 7 8 اینڈ 12 بیٹا آپ نے ڈیلیٹ کرنا ہے. اور نیکسٹ آپ نے بیٹا آرٹیکل 14.4 اسکیلر ٹرپل پروڈکٹ ایگزامپل 23 سے لے کے 31 تک یہ آپ نے بیٹا اپنی 9 ایگزامپلس کو ڈیلیٹ کر دینا ہے پیج نمبر 283 سے لے کے 288 تک. ایکسرسائز بیٹا 14.4 یہ آپ نے بیٹا کمپلیٹ ڈیلیٹ کر دینے. یہ بیٹا آپ کا اسمارٹ سلیبس تھا فرسٹ ایئر کا میتھ کا. امید کرتا ہوں آپ اسٹوڈنٹ اس سے فائدہ حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ اس ویڈیو کو بیٹا آپ نے زیادہ سے زیادہ لائک اینڈ شیئر کرنا ہے. جزاک اللہ.